कई दफ़ा आपके इर्द गिर्द के लोग या आपके रिश्तेदार आपको इग्नोर करना शुरू कर देते हैं, हालांकि आपने उनका कुछ नहीं बिगाड़ा होता है। और ये इंसान की फितरत होती है, जब भी उसे कोई इग्नोर करता है तो उसे बहुत बुरा लगता है, उसको अपना आप छोटा लगने का लगता है, उसके सेल्फ स्टेप भी लो हो जाती है, क्योंकि हर कोई दूसरों की तवज्जो हासिल करने की कोशिश में रहता है। और कई दफ़ा हम अगले इंसान के लिए बहुत कुछ कर भी रहे होते हैं, लेकिन फिर भी वो हमें इग्नोर करने लगता है, उससे हम परेशान हो जाते हैं। सो अगर कोई भी आपके रिलेटिव्स में और आपके फ्रेंड्स सर्कल में या आपके घर में आपको इग्नोर कर रहा हो, तो उसको कैसे सबक सिखाएं कि वो आइंदा आपको इग्नोर करने की गलती ना करे, खुद आपसे बात करे और आपको अप्रोच करे। सो आज के वीडियो में आपको चार ऐसे आसान रूल्स बताऊंगी, अगर कोई भी आपके इग्नोर करे तो आपने उसको जवाब में क्या करना है, और उसके बाद आपको कोई भी इग्नोर नहीं करेगा, और जो इग्नोर करेगा भी तो ये चार उसूल अपने ऊपर अप्लाई कर रहे हैं, और आराम से बैठकर देखें कि लोग खुद आपके पास आएंगे। उन चार उसूलों को सुनने और उन पर इम्प्लीमेंट करने के बाद आप खुद को बहुत स्ट्रॉन्ग फील करेंगे, और अगर कोई आपको नज़रअंदाज करता भी है ना, तो उससे आपकी शख्सियत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप सभी का वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो ये थोड़ा सा हम काम कर रहे हैं, जो हमारा ब्लॉग है, इस ब्लॉग में हम कपड़ा की सिलाई कर रहे हैं। ये हमारा खुद का कपड़ा है और ये हमारी मोटर की मशीन है। इस तरह ये मोटर वाली मशीन चल, ये तो हमने लिया है पूरे पायदान के साथ, मगर मुझे दिक्कत होती थी तो इसीलिए हमने इसको मोटर के साथ जो है इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। तो इसलिए जो है हम इसको सिलाई कर रहे हैं, लेकिन हमें ज़्यादा सिलाई तो करना नहीं आता है, लेकिन अगर आपको आता है, इसमें अगर ध्यान से देखिएगा, अगर इसमें कुछ गलती हो आपको दिखे तो आप हमें ज़रूर कमेंट करिएगा, तो हम आपकी बात पर तवज्जो देंगे और उस पर अप्लाई करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी वीडियो को। अगर कोई बिलावजह आपको इग्नोर कर रहा है तो आपने कौन से 4 रूल्स पर इम्प्लीमेंट करना है। सो रूल नंबर 1, अगर कोई आपको नज़रअंदाज कर रहा है तो बार बार आप खुद को उसके सामने प्रूफ ना करें, ना उसके सामने अपनी गलतियां तस्लीम करने बैठ जाएं। बहुत सारे लोग इतने वीक होते हैं, जब भी उन्हें कोई इग्नोर करता है तो वो बार बार छोटी छोटी चीज़ों के लिए सामने वाले के आगे हाथ जोड़ लेते हैं, माफ़ी मांगने लगते हैं, हालांकि उनका कसूर नहीं भी होता, तब भी वो अपोलाइज करते फिरते हैं, उसको ये जाहिर कर देते हैं कि उसको इग्नोरेंस में हमें फ़र्क पड़ता है। और जब अगले इंसान को ये पता लग जाता है कि मेरे इग्नोर करने से ये मेरे पास आता है, मुझसे माफ़ी मांगता है, तो फिर वो आपको मज़ीद इग्नोर करता है, आपके मज़े लेता है। तो किसी के सामने ज़्यादा माफ़िया ना मांगे, ना ही अगले के सामने खुद को प्रूफ करें। आपको आपकी कोई गलती नहीं है, आप बेकसूर हैं, सफाइयाँ देकर आप खुद को उसके सामने उसके सामने अपनी वैल्यू को ख़राब मत करें। फिर वो इंसान जब चाहता है बस ज़रा सा आपको इग्नोर करता है और आप अपने कदमों में झुका लेता है। इसलिए जब भी आपको कोई भी इग्नोर करे तो उसके सामने कमज़ोर ना पड़े, न ही अपनी गलतियाँ निकाले, न ही उसको पेश करने की कोशिश करे। इस तरह करने से वो आपके सर पे सवार हो जाएगा, बहुत ज़्यादा सर पे चढ़ जाएगा और पहले से ज़्यादा आपको इग्नोर करेगा, क्योंकि आपको इग्नोर करके ना उसे मज़ा आने लगेगा। तो ऐसी सिचुएशन में आपने करना क्या है, जैसे ही आपको अगला इग्नोर करे आप भी उसे इग्नोर करने लग जाएं, उसी जैसा रवैया रखना शुरू कर दें, उसी टेस्ट से खुलें। तो ये चीज़ उसको भी बहुत ज़्यादा तकलीफ देगी, क्योंकि अगला सिर्फ आपके अटेंशन पाने और आपको नीचा दिखाने, आपने आपसे कमतर दिखाने के लिए आपको इग्नोर कर रहा था। असल में जो लोग आपको इग्नोर करते हैं वो ये चाहते हैं कि आप उनके बारे में ये सोचते रहें और परेशान होते रहें, और उसी परेशानी के आलम में उनसे माफिया मांगे, उनके सामने झुक जाएं और आप रिश्ते या माहौल खराब ना हो जाएं। डर से माफिया मांग भी लेते हैं, तो ये रिश्ता या माहौल खराब हो जाने का डर सिर्फ आपको ही क्यों, अगले को क्यों नहीं होता। तो जब आप अगले को बिल्कुल वैसे ही इग्नोर करते हैं जैसे अगला आपको कर रहा होता है, तो आप खुद को उसी कंट्रोल में नहीं आने देते हैं, और फिर अगला ना ये फार्मूला लगाना ही छोड़ देता है, खुद ब खुद सीधा हो जाता है, क्योंकि वो ये सोचता है कि मेरे इग्नोर करने से उसको तो कोई फर्क भी पड़े ही नहीं रहा है, उल्टा ये मुझे इग्नोर करना शुरू कर देता है। बजाय उसके ये कि मेरे सामने झुके या मुझसे माफ़ी मांगे, उल्टा ये मुझे एटीट्यूड दिखाने लगता है। तो ये चीज़ ना उसको बहुत इरिटेट और परेशान कर दी है, तो वो खुद ही आपकी तरफ आने लगता है।
تو آپ کے اس رویے اور اس ایٹیٹیوڈ سے وہ دوبارہ آپ کو اگنور کرنے کی غلطی نہیں کرتا، کیونکہ جیسا وہ چاہتا تھا آپ نے ویسا نہیں کیا، اور آپ کو اگنور کر کے آپ کی اٹینشن چاہتا تھا، آپ کی معافیاں چاہتا تھا، آپ کو ڈاؤن ہونا دکھانا چاہتا تھا، لیکن جب اس کے یہ سب نہیں ملا وہ آپ کو دوبارہ اگنور بھی نہیں کرے گا، کیونکہ اس کو یہ ریلائز ہو جاتا ہے کہ اگلی دفعہ بھی جب میں اسے اگنور کروں گا، نظر انداز کرنے کی کوشش کروں گا، تب بھی یہی ہونا ہے، تو میں نے یہ کھیل نہیں ہی کھیلوں تو بہتر ہے، اس پر تو کوئی فرق پڑنے والا ہی نہیں، الٹا میرا ہی ٹائم ضائع ہوگا۔ پوائنٹ نمبر 2 بھی بہت امپورٹنٹ ہے، لیکن اس پر جانے سے پہلے آپ کو یہ بتا دوں، کچھ چیزیں کچھ باتیں میرے ویڈیوز میں ریپیٹڈ ہوتی ہیں، یہ باتیں میں اس لیے ریپیٹ کرتی ہوں کہ اور یہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اگر آپ کے مائنڈ سے ان کے سلپ ہو بھی جاتی ہے تو اگین جب آپ بلاگس یا ویڈیو سنتے ہیں تو وہ ریکال ہو جاتی ہے، اور دوسری بات یہ کہ یہ باتیں کچھ ٹاپکس پر ریپیٹ بھی بار بار کر رہی ہوتی ہیں، اس لیے مجھے ان کی ڈسکس بھی کرنا پڑتا ہے۔ تیسری بات یہ کہ بہت سارے نئے سبسکرائبر نے ہمیں جوائن کیا ہوتا ہے، تو ان کو بھی یہ باتیں پتہ ہونا بہت ضروری ہوتی ہے، اس لیے جو بھی پوائنٹس جو بھی باتیں مجھے آپ لوگوں کے لیے زیادہ امپورٹنٹ لگتی ہے انہیں میں ریپیٹ کر دیتی ہوں، تاکہ آپ کو ریمائنڈ مل جائے، جب کوئی بھی انسان، کوئی دوست یا رشتہ دار آپ کو اگنور کرتا ہے تو وہ اس کو اپنے لیے سر درد نہ بنائے، بلکہ دوسرے رشتوں میں خود کو بزی کر دیں، اپنی فیملی کے دوسرے لوگوں میں گھلنا ملنا شروع کر دیں، ان سے اپنی اٹیچمنٹ کو انکریز کر دیں، لوگوں میں زیادہ انوالو ہو جائیں اور خوش نظر آئیں۔ جب اگنور کرنے والا آپ کو نئے لوگوں کے ساتھ دیکھے گا نا تو اسے برداشت نہیں ہوگا، وہ آپ کو چھوڑ کر یا اگنور کر کے دوسرے لوگوں کے ساتھ خوش ہیں، تو وہ جب وہ دیکھے گا کہ آپ تو خوش ہیں اور آپ کو تو کوئی فرق ہی نہیں پڑا، تو خود ہی آپ سے بات کرنے لگے گا، کیونکہ وہ ڈرے گا کہ کہیں اس کے اگنور کرنے سے آپ اس کو بھول کر کسی اور کو کسی جگہ نہ دے دیں۔ اس طرح جب آپ دوسرے خاندان کے لوگوں میں بزی ہو جائیں گے اور اس کو ٹائم نہیں دیں گے تو آپ کے نئے رشتوں کو وہ انسان اپنا کمپٹیٹر سمجھنے لگے گا، اور اس کے ایک بہت اچھے اگزامپل یہ ہے کہ جب مارکیٹ میں دو چیزیں ایک دوسرے کو کمپٹیٹر بننے لگتی ہے تو کمپٹیشن میں آ جاتی ہے، تو ان میں سے ایک پروڈکٹ یا تو سستی ہو جاتی ہے یا پھر اپنے کسٹمر کو زیادہ فائدہ دینے لگتی ہے، کیونکہ ڈر ہوتا ہے کہ کہیں اس کے کسٹمر اس ریپلیس نہ کر دے یا پھر کوئی دوسرا پروڈکٹ اس کی جگہ نہ لے لے۔ اس طرح جب کوئی اگنور کرتا ہے اور آپ اس کو چھوڑ کر دوسرے لوگوں میں خوش نظر آتے ہیں تو اس انسان کو آپ پر اپروچ کرنے لگتا ہے، کیونکہ یہ چیز اس کے مائنڈ میں بیٹھ جاتی ہے، اگر میں نے اس کو اگنور کر بھی دیا تو یہ دوسرے لوگوں میں بھی کمفرٹیبل بزی رہے گا اور خوش رہے گا، تو اس لیے وہ اگین آپ کو اگنور نہیں کرتا بلکہ پہلے سے زیادہ اٹینشن دینے لگتا ہے۔ اس لیے فیملی کے نئے لوگوں سے ملیں جلیں، نئے رشتوں میں انوالو ہو، خود کو بزی بھی دکھائیں، اس سے اس کے ساری یعنی دوسروں کی توجہ کی محتاج ہرگز نہ بنے۔ کسی کو اگنور کرنے سے آپ کو چاہے کتنی ہی تکلیف کیوں نہ ہو رہی ہو مگر پھر بھی اس کے سامنے توجہ کی بھکاری مت بنے، اس کو یہ احساس نہ دلائیں کہ اس کی توجہ پانے کے لیے بےتاب ہیں اور اس کے اگنور کرنے سے آپ کو بہت تکلیف ہوتی ہے۔ یہ کرنے کی بجائے آپ اس کے ایکٹ کو بالکل اگنور کر دیں، اس کو احساس ہی نہ ہونے دیں کہ آپ اس کے اگنور کرنے سے افیکٹ ہو رہے ہیں، اس کو یہ بھی کبھی بھی نہ بولیں کہ تم مجھے اگنور کیوں کر رہے ہو یا مجھ سے ایسی کیا غلطی ہوئی کہ تم مجھے نظر انداز کر رہے ہو، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ اس کو بتاتے ہیں، آپ اس کو اگنور کرنے کے فیل کرتے ہیں اور اس کو آپ کی زندگی میں بہت اہمیت ہے، وہ آپ کی تکلیف ہوتی ہے تو اس کی توجہ حاصل کرنے کی کوشش ہی نہ کریں، اس کو یہ ریلائز کروائیں کہ اگر وہ آپ کو بھولے گا تو آپ اسے بھی بھول جائیں گے، اگر اگنور کرنے کے بعد وہ آپ کے پاس آئے اور آپ کو اپروچ کرے کہ اور آپ سے کوئی بات کرے تو اس کو یہ ہرگز نہ بولیں کہ پچھلی بار جب ہم ملے تھے تو تم نے مجھے اگنور کیوں کیا تھا، بلکہ اس کو فیل کروائیں کہ جیسے آپ کو پتہ ہی نہیں لگا کہ اس نے آپ کو اگنور کیا بھی تھا یا پھر اس کے اگنور کرنے سے آپ کو کوئی فرق ہی نہیں پڑا۔ اس طرح کرنے سے آپ اس کے سامنے ایک مضبوط انسان نظر آتے ہیں اور وہ آپ کے اگین اگنور کرنے کی کوشش نہیں کرتا، کیونکہ وہ آہستہ آہستہ آپ کے ایٹیٹیوڈ سے یہ اندازہ لگا لیتا ہے کہ آپ کو اگنور کرنا بلا وجہ کی اپنی انرجی اور ٹائم کو ویسٹ ہے، کیونکہ آپ پر تو فرق پڑنا ہی نہیں ہے، تو آپ تو روزمرہ کے کام ویسے ہی کرتے رہیں گے جیسے پہلے کرتے ہیں اور اپنی زندگی بھی ویسے ہی جی رہے تھے جیسے پہلے جیتے تھے، اور اس کو اگنور کرنے سے آپ پھر بھی کام اور پرسکون سے رہتے ہیں، تو آپ کا یہ رویہ دیکھ کر اگلا خود لائن پر آ جائے گا اور آپ سے کوئی بات کرنا شروع کر دے گا۔ پوائنٹ نمبر 4، اس کے اگنور کرنے والے سے ہمیشہ تھوڑا فاصلہ رکھیں، اس کے سر پر ہمیشہ سوار نہ رہیں بلکہ اس کے تھوڑی اسپیس دیں،
इस तरह वो आपके बारे में सोच सकेगा, उसको आपकी थोड़ी कमी भी महसूस होगी, वो अपने रवैये पर गौर करेगा। लेकिन अक्सर उसके बरक्स होता है, जब लोग आपको इग्नोर करते हैं ना, तो आप उसको बार बार मैसेज और कॉल करते हैं, उससे बात करने की कोशिश करते हैं, उसके अटेंशन चाहते हैं। तो आप इस तरह करने से वो इंसान आराम से बैठ जाता है और मजे लेता है कि आप उसके लिए कितना तड़प रहे हैं, आप पर हंसता है, मजाक बनाता है, चार लोगों को बताता भी है कि देखो मैं तो उसे नजरअंदाज करता हूँ और ये मुझसे बात करने की कोशिश में रहता है। लेकिन जब आप उसके इग्नोर करने पर उससे फासला रखते हैं, उससे दूर रहते हैं, खुद उसको कॉल या मैसेज नहीं करते, उसके अप्रोच नहीं करते, तो वो इंसान आपके बारे में सोचने लगता है, आपके बारे में परेशान होता है। आप आखिर उसे क्यों तवज्जो नहीं दे रहे हैं, आपको फर्क क्यों नहीं पड़ रहा है, क्यों आप उससे फासला बना रहे हैं। तो ये सब चीजें आपके बारे में उसे सोचने पे मजबूर कर देती हैं और खुद आपकी तरफ आता है। लेकिन जब आप उसको इग्नोर करने के बावजूद उसके आसपास मंडलाते रहते हैं, उसे चुपके रहते हैं, उसके बार बार मैसेज करते हैं, तो अगला उकता जाता है और मजीद आपको इग्नोर करता है। तो आपने इग्नोर करने वाले को अपने थोड़ी सी कमी महसूस करवानी, उसे ये दिखाना है कि आप उसमें दिलचस्पी नहीं लेते। अगर अगला आपको इग्नोर कर भी रहा है तो उससे आपका कोई लेना देना नहीं है, आपकी ज़ात पर कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तो इस तरह वो खुद ही आपके इर्द गिर्द पहुँचेगा। और हाँ भाई, इसकी भी कोई वैल्यू है तो खुद को थोड़ा मजबूत बनाएं और अगले के अंदर अपना इंटरेस्ट ज़्यादा शो ना करें और थोड़ा फासला बना कर रखें। तो दूर जाने का थोड़ा सा ड्रामा करें और इंसान खुद आपके पास आएगा और दोबारा आपको इग्नोर नहीं करेगा। तो ये थे 4 रूल्स जिन पर इम्प्लीमेंट करके आप अपने आप को नजरअंदाज करने वाले लोगों को अच्छा सबक सिखा सकते हैं। अच्छी लगी हो, आपने कुछ लर्न किया हो, तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। हो सकता है आपके शेयर करने से ये बात किसी के दिल में उतर जाए और हम सब के लिए एक सदका जारिया बन जाए। तो मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर